शुक्रिया जनाब डिप्टी स्पीकर। मैं मशकूर हूँ कि आज 2 साल के बाद जो है हम ये प्रेसिडेंशियल एड्रेस पे जो स्पीच है उसको वाइंड अप कर रहे हैं और एक ऐसे माहौल में वाइंड अप कर रहे हैं कि सारा पाकिस्तान ही नहीं सारी दुनिया एक वबा की जद में है और हमारे इस ऐवान के बहुत सारे मेंबरान इस वबा की जद में आए हुए हैं। हमारी शाह साहब और ये अगली हमारी सफ जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, वो तकरीबन सारी इस वक्त कोविड की ज़द में आ चुकी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारे तमाम कोलीग्स इस हाउस में जो हैं उनको भी शफा बख्शे और जो तमाम मरीज़ हैं इस मर्ज़ के और दूसरी अमराज के, अल्लाह ताला उनको भी शफा बख्शे। जनाब वाला, पिछले 2 रोज़ में बहुत सी तकारीर हुई, मैं सबका तो जवाब नहीं दे सकता, लेकिन कोशिश करूंगा कि कोविड पे और जो प्राइवेटाइजेशन का मसला है उस पे जो है ना मैं कोई बात करूं। मैं जो हुकूमत की जो पॉलिसी है कोविड पे, उसका जो है 17 मार्च से लेकर आज तक जो है एक समरी पेश करता हूं उनकी पॉलिसी की हुकूमत। उसके बाद जनाब स्पीकर आप बता दीजिएगा कि इस पॉलिसी का क्या मतलब आपने निकाला है। 17 मार्च को प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कोरोना एक आम फ्लू है, आएगा और चला जाएगा, थोड़ी सी चीज पर टेस्ट कराने चले जाएं, ये ठीक नहीं है, घबराना नहीं। उसके बाद फिर मार्च में ये मुल्क लॉकडाउन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, लोग भूखे मर जाएंगे। 18 अप्रैल को उन्होंने फरमाया, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं, हमारा अंदाजा 25 अप्रैल तक 50,000 कोरोना के मरीज होंगे, लेकिन सिर्फ 15,000 हुए। 1 जून को उन्होंने कहा मैं जैसा चाहता हूं वैसा लॉकडाउन नहीं हुआ। 3 जून को उन्होंने कहा कि दुनिया भी सोच रही है कि हमारी तरह स्मार्ट लॉकडाउन करना चाहिए था। उसके बाद 4 जून को उन्होंने कहा हमें भी पता था कि लॉकडाउन खुलेगा और कोरोना फैलेगा। 6 जून को कहा हमारी अशराफिया लॉकडाउन चाहती है। कोरोना और लॉकडाउन फैशन है, ये गवर्नर सिंध ने कहा हुआ है। असद उमर साहब ने जून में कहा पाकिस्तान में ये बीमारी इतनी मोहलक नहीं जितनी यूरोप में और दीगर ममालिक में है। 8 जून को कहा वजीर आजम साहब ने अवाम इसको सीरियस भी नहीं ले रहे और आम फ्लू समझ रहे हैं, मुश्किल वक्त आने वाला है, कोरोना को सीरियस ना लिया गया तो मुल्क का बहुत नुकसान होगा। जनाब वाला, आप खुद फैसला कर लें, ये मुक्तदर ऐवान फैसला कर ले कि प्राइम मिनिस्टर साहब क्या चाहते हैं। इन तमाम बयानात का कोई मतलब निकाल दे, मुझे कोई इंटरप्रेट कर दे इसको। उनके जो इरादे हैं उसका को हमें पता लग जाए कि वो इस मुल्क और कौम के साथ क्या करना चाहते हैं। जनाब वाला, 15 मई को लास्ट मंथ हेल्थ डिपार्टमेंट पंजाब ने एक खत लिखा
ایک سمری بھیجی چیف منسٹر کو، جس میں انہوں نے کہا اس وقت کنورژن ریٹ 6% تھا. سیکٹری ہیلتھ نے کہا کہ 6,70,000 افراد صرف لاہور میں جو ہے انفیکٹڈ ہیں. یہ 15 مئی کی بات ہے جب کنورژن ریٹ جو تھا وہ 6% تھا. آج کنورژن ریٹ جو ٹیسٹنگز میں جو پازیٹیوٹی آتی ہے اس کو کنورژن ریٹ کہتے ہیں. آج کنورژن ریٹ جو ہے وہ 25% ہو چکا ہے. آپ 6,70,000 کو 5 سے ملٹیپلائی کر لیں، چلیں 4 سے ملٹیپلائی کر لیں، اس کا مطلب ہے صرف لاہور میں 3 ملین انفیکشنز ہیں اس وقت. 3 ملین انفیکشنز ہیں. آپ اس ایوان کا جو ریٹ ہے کووڈ کا، آپ صرف اس کو جو ہے دیکھ لیں کہ ٹوٹل ممبرز کتنے ہیں یا ٹوٹل سٹاف، یہ سارا اس ایوان کی جو سارے ساتھ جو ہیلپ کرتا ہے ہمیں سٹاف جو ہے وہ ان میں سے کتنے لوگ نکلے ہیں. آپ کو ایک پرسنٹیج کا ایک سیمپل جو ہے آپ کے سامنے آ جائے گا. ہمیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ہو ہے انہوں نے ایک لیٹر لکھا ہے 7 جون کو. یہ بھی پنجاب گورنمنٹ کو لیٹر گیا. انہوں نے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن کا جو اوپن کرنا تھا وہ پاکستان نے غلط کیا. لاک ڈاؤن میں ہمیشہ اس وقت ریلیف دی جاتی ہے جب ایک سرٹن کنڈیشنز جو ہیں کسی ملک میں وہ ڈیولپ ہو جاتی ہیں سیفٹی کی. کووڈ سے تھریش ہولڈز ہیں وہ آپ وہ 1 2 3 4 جو ہے آپ جس طرح کراس کرتے جاتے ہیں آپ اس طرح لاک ڈاؤن کو ایز کرتے جاتے ہیں. مالک میں دنیا میں ہوا ہے اور ہو رہا ہے. ہمارے ہاں وہ حالات نہیں تھے اور فلڈ گیٹس جو ہے ایک دم کھولے گئے. آپ نے دیکھا کہ عید کے اوپر جس طرح بازاروں میں دکانوں پہ جو رش ہوا. خدا کے لیے لوگوں کی جانوں کے ساتھ جو ہے سیاست مت کریں. ووٹوں کی سیاست اس وبا کے اوپر نہ کریں. میری استدعا ہے. یہ ووٹوں کی سیاست ہے جو ہمیں لے بیٹھی ہے کہ آج جو ہے روزانہ 5 سے 6 ہزار، میرا ہے لیٹسٹ جو ہے 5,500 جو ہے وہ ہر روز جو ہے 5.5 6 پونے 6 ہزار جو ہے کل کے پرسوں جو ہے وہ نمبر تھا. ہمارے یہاں پہ سرویلنس ویک ہے. یہ بھی ہو کہہ رہے ہیں، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کہہ رہی ہے کہ ہم ٹریکنگ نہیں کر رہے، نہ ذاتی طور پہ کر رہے ہیں نہ حکومت کر رہی ہے. پاکستان اس وقت 10 جو ہائیسٹ نمبر ہے جن ممالک کا اس میں شامل ہے، اور آہستہ آہستہ نہایت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ اس کا نمبر جو ہے پہلے 3-4 میں جو ہے وہ جا رہا ہے. WHO کی سجیشن ہے اس خط میں جو 4 دن پہلے لکھا گیا کہ آپ انٹرمیٹنٹ لاک ڈاؤنز کریں، کہ لاک ڈاؤن کریں اس کے بعد ریلیکس کریں ٹو سرٹن کنڈیشنز، انڈر سرٹن کنڈیشنز وہ لاک ڈاؤن جو ہے ریلیکس کریں، اس کے بعد پھر لاک ڈاؤن کریں. سلیکٹو لاک ڈاؤن کریں کہ جہاں پہ زیادہ گنجان آبادی ہیں اور وہاں پہ کرونا پھیل چکا ہے وہاں پہ سلیکٹو لاک ڈاؤن کریں، ان علاقوں کو سیل کر دیں. اس کے بعد آپ کو کہہ رہا ہے کہ 2 ہفتے کریں لاک ڈاؤن، اس کے بعد 2 ہفتے جو ہے یہ کمپیریٹیولی اس کو ایز کریں. ٹیسٹنگ جو ہے آج سے 1.5 مہینہ قبل جو ہے بیان آیا تھا حکومت کے ادارے کا کہ جی ٹیسٹنگ جو ہے منڈے سے، وہ منڈے گزرے ہوئے آج 1.5 مہینہ ہو گیا ہے کہ 50,000 ٹیسٹنگ تک ہم پہنچ جائیں گے، ہمارے پاس اتنی ایبلٹی ہو جائے گی. آج بھی جو نمبر ہے ہمارا 1.5 مہینہ گزرنے کے بعد میرا ہے 23,000 کے قریب ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میری تصحیح کر دیں. مجھے کل بتایا گیا کہ اسلام آباد کے سرکاری ہسپتالوں میں
60 साल से ज्यादा मरीज जो है, उम्र के मरीज जो है, उनको एडमिट करना बंद कर दिया गया, बिकॉज उनका ख्याल है कि ये लोग जो है, इनको रिट्रीव करना जो है, इनको शिफा देना जो है वो मुश्किल है। हम कंसंट्रेट करें नौजवान लोगों पे और 60 साल के ऊपर लोग जो हैं उनको राइट ऑफ कर दें, उनको अल्लाह के रहमो करम पे छोड़ दें। वह है तो हर चीज ही उसके रहमो करम पे, अल्लाह ताला की जात पे। यानी मेरी उम्र के लोग जो हैं वो हुकूमत उनको अबैंडन कर रही है इस शहर के अंदर, और उनको अल्लाह ताला के रहम, हम आगे भी ये पूरी कौम अल्लाह ताला के रहमो करम पे है, ये हुकूमत के रहमो करम पे नहीं। आपने 18 महीने स्पीकर साहब, जनाब डेप्टी स्पीकर, आज हुकूमती बेंचों वाले, आप भी और भी लोग जो है तन्हाई में सोचते होंगे कि ये क्या हो रहा है, क्या कोई गवर्नेंस नाम की चीज है इस मुल्क में, क्या हुकूमत नाम की कोई चीज है इस मुल्क में, क्या पॉलिसीज हैं इस हुकूमत की। किसी भी फील्ड में ले लें, मैं तो सिर्फ कोरोना की बात कर रहा हूं ना, किसी भी फील्ड में ले लें, कहां पे कोई सक्सेस रेट कहीं भी दिखा दीजिए, दूर दूर तक कामयाबी का कोई नामो निशान नहीं। जनाब वाला, अगर पीपल्स पार्टी और हमारी क्यादत को अरेस्ट करने से इस मुल्क के मसले हल हो जाते हैं, हमें बताएं किस थाने में जाना है, हम उठ के चले जाते हैं वहां, हमें अरेस्ट कर लें, हमें कैद में डाल दें। जब तक ये मुल्क करने से टर्न अराउंड नहीं हो जाता इमरान खान साहब से, तब तक हमें कैद में रखें। हमसे कोई कीमत वसूल कर लें, लेकिन खुदा के लिए कुछ तो काम करें। ये इस किस्म के बयानात तो न दें कि हर रोज को आपको टेलीग्राम आ जाती है तो आप बयान दे देते हैं, और उस बयान में और आपके पिछले बयान में कोई आपस में रिश्ता नहीं होता, कोई कॉन्टिन्यूटी नहीं होती, ऑपोजिट होता है। मैं उनके बयान जो उन्होंने कंटेनर पे दिए, या स्टील मिल की बात हो रही थी जो उस पे दिए, मैं उस पे भी आऊंगा। इस वक्त क्राइसिस जो है वो गवर्नेंस का क्राइसिस है। इस वक्त क्राइसिस जो है वो कंप्लीट लैक ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड गवर्नेंस है। इस वक्त क्राइसिस जो है कि इस हुकूमत की कोई पॉलिसी नहीं है, दे आर कंप्लीटली लॉस्ट। कोई रुख नहीं है, कोई सिमत नहीं है, किसी मंजिल का तयन नहीं है। वी आर लिविंग मोमेंट टू मोमेंट, वी आर लिविंग। गुजारा किया जा रहा है। जनाब डिप्टी स्पीकर, बकौल इस हुकूमत के कि पहली दफा है कि कंप्लीट कोहेरेंस है एस्टैब्लिशमेंट में और इस्लामाबाद में, पिंडी में और इस्लामाबाद में, दोनों एक पेज पे हैं। कि बड़ी खुशकिस्मती की बात है हमारी 72 साल तारीख में कि पिंडी और इस्लामाबाद जो है वो इतनी उनमें कोहेरेंस हो, इतनी हम आहंगी हो उनमें। बकौल इनके तमाम इंटरनेशनल अदारे जो हैं वो इनकी असिस्टेंस कर रहे हैं और इनकी तारीफें कर रहे हैं। बकौल इनके फ्लड गेट्स खुले हैं, लोग जो है हमें पैसा दे रहे हैं, यूएई, सऊदी अरेबिया, चाइना हमें पैसे दे रहे हैं। ये जन्नत का समा है जो ये बता रहे हैं हमें, लेकिन ये फिर आगे क्यों नहीं चल रहा। कल मैंने एक वजीर का बयान भेजा कि ओगरा सो रहा है और पेट्रोल पंप्स के ऊपर लाइनें लगी हुई हैं। ये हमें ना बताएं, अपने आप को बताएं, अपने आप से पूछें कि पेट्रोल पंप्स पे क्यों लाइनें लगी हुई हैं। ओगरा से पूछें। ओगरा आपके नीचे एक रेगुलेटर है ऑयल एंड गैस सेक्टर का। आप जब पीएसओ को ठेका ना दें और किसी प्राइवेट कंपनी को ठेका दे दें तेल इंपोर्ट करने का, तो फिर यही होता है जो हुआ है। मैं फिर वापस आता हूं कोविड के ऊपर। जनाब वाला, कल
یہاں کے کہا گیا کہ اپوزیشن نے ٹارگٹ کیا ہے جی کہ وہ ایران سے جو لوگ آئے ہیں، جناب عالی ہم نے ٹارگٹ نہیں کیا، ریکارڈ پہ ہیں۔ ظفر مرزا صاحب، آپ بھی میرا خیال ہے اس میٹنگ میں موجود تھے، اسپیکر صاحب نے وہ میٹنگ چیئر کی تھی روم نمبر 5 میں، اس میں انہوں نے کہا تھا 78% بندہ تفتان کے راستے آیا ہے جس نے کرونا آ کے پھیلایا۔ خدا نخواستہ ہمارے منہ سے کوئی ایسی بات نہیں نکلی، ریکارڈ میں آپ منٹس نکال کے دیکھ لیں کہ تفتان کا نام لیا، زائرین کا نام لیا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ 13% جو ہیں وہ دوسرے زائرین تھے جو عمرے سے واپس آئے یا کہیں سے واپس آئے، اور 5% جو ہے وہ لوکلی جنریٹڈ جو ہے یہ انفیکشن ہے۔ ہم نے یہ فگر نہیں بتائی، تفتان کا ہم نے نام نہیں لیا، یہ مرزا صاحب نے ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب نے نام لیا ہے، جو اس وقت چہرہ مورا ہیں وزیر اعظم صاحب کی ایبسنس میں وزارت صحت کا۔ جناب والا، جو اس وقت حکومتی آف دی ریکارڈ جو بات کرتے ہیں کہ جس طرح خزاں میں پتے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ غلط ثابت ہو کہ جس طرح خزاں میں پتے گرتے ہیں اس طرح انسانی جانیں جو ہیں اس ملک میں جائیں گی کورونا کی وجہ سے۔ اور یہ بات اگر آج لوگ انکار کرتے ہیں اس سے، میرے بھائی پٹیل نے صحیح کہا کہ کچھ طریقہ ڈھونڈیں کہ کورونا بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے ذمہ لگ جائے، کچھ طریقہ ڈھونڈیں۔ اور جس طرح $200 بلین جو ہے وہ میرے عزیز آج نہیں آئے، وہ انہوں نے لوگوں کے منہ پہ مارنا تھا، 100 اس پہ 100 اس پہ، پتہ نہیں انہوں کو پتہ لگ گیا، انہوں نے باہر ہی رکھ لیا ہے، خود ہی رکھ لیا ہے۔ کیا کیا؟ امیچور بڑا سافٹ ورڈ ہے یار، کوئی اور ورڈ استعمال کرو، یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، میری اب عمر نہیں ہے استعمال کرنے کی۔ جناب والا، یہ لیک آف گورننس جو ہے، میں پھر ریپیٹ کروں گا کہ دیر از ایبسولوٹلی نو گورننس ان دس کنٹری، حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ ایک صوبہ جس نے پریکٹس کرنے کی کوشش کی، آپ نے اس کے خلاف محاذ کھول لیا، آپ نے سیاست کرنی شروع کر دی سندھ کے ساتھ، بجائے اس کے تقلید کرتے اس کی، مراد علی شاہ کی۔ اس بندے میں اتنی گٹس تھے، لیڈ کرنے کی اتنی کیپیسٹی تھی کہ اس نے انیشیٹوز لیے، ڈیفیکلٹ انیشیٹوز لیے، آپ نے اس کو ویلیفائی کیا۔ کل رات ایک پروگرام چلا، اس میں شاہ زیب خانزادہ کہتا ہے کہ ایک سربراہ نے اپنی انا اور ناسمجھی میں عوام کو خطرے میں ڈال دیا۔ سربراہ کورونا کو فلو کہتا رہا، نہ ماسک پہنتا تھا، نہ سماجی فاصلہ رکھتا تھا، صوبائی حکومتیں لاک ڈاؤن کرتی تھی تو ان کے خلاف مہم چلاتا تھا، اور لاک ڈاؤن کے خلاف جلوسوں میں شرکت کرتا تھا۔ یہ عمران خان صاحب کی بات نہیں ہو رہی، یہ برازیلین پریزیڈنٹ کی بات ہو رہی ہے۔ اگر کوئی مماثلت ہے تو میں معذرت خواہ ہوں، میرا مطلب ہے کوئی ملتا جلتا کیس اگر ہمارے یہاں پاکستان میں بھی ہے تو میں اس کی معذرت کر لیتا ہوں۔ جناب اعلیٰ، میں بات تو لمبی نہیں کرنا چاہتا، بجٹ کا اجلاس ہے اور موقع بھی آئیں گے، اور بھی دوست جو ہیں میرے اس پہ بات کریں گے، لیکن میں پرائیویٹائزیشن پہ بات کروں۔ میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں، یہ نوید قمر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، میں یہاں پہ موجود ہوں، ہم دونوں چیئرمین پرائیویٹائزیشن کمیشن رہے ہوئے ہیں۔ اور دونوں نے چیئرمین پرائیویٹائزیشن کمیشن ہونے کے ناطے قید بھی بھگتی ہوئی ہے۔
नैब 16 नवंबर नैब ऑर्डिनेंस 16 नवंबर 1999 को लागू हुआ था। एम आई राइट शाह साहब? हम ऑलरेडी कैद थे, हमें उसमें बुक कर लिया गया। हम दोनों ने अपनी पार्टियों को बड़े तरले लिए कि इस कानून में तब्दीली लाई जाए। पीपल्स पार्टी ने ज्यादा किए, हमने कुछ चंद लोगों ने, 2-4 बंदों ने कहा। लेकिन किस्मत में था कि यह कानून जो है जनरल मुशर्रफ का बनाया हुआ, मैं गलतफहमी दूर करना चाहता हूं, ये किसी सियासी जमात की हुकूमत ने नहीं बनाया था। हमने प्राइवेटाइजेशन की, पीटीसीएल की इंतहाई अच्छी ट्रांजैक्शन जो है हमने उसको स्टार्ट किया, फाइनेंशियल एडवाइजर अपॉइंट किया, ट्रांजैक्शन जो है पीपल्स पार्टी ने की। एम आई राइट? हमने सारे बैंक प्राइवेटाइज किए। ये जितने बड़े बड़े बैंक हैं इनको हमने प्राइवेटाइज किया। ये बहुत बड़ी ट्रांजैक्शन थी, बैंकिंग इंडस्ट्री को प्राइवेटाइज करना, टेलीकॉम को प्राइवेटाइज करना, बहुत बड़ी ट्रांजैक्शन थी। मेरा ख्याल है पीटीसीएल की $10 बिलियन की ट्रांजैक्शन थी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। किसी जगह एहतजाज नहीं हुआ। अगर कल कोई समझता था, जो लोग मुकर्रर यहां से आए कि हम प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ हैं, हम प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ नहीं है। स्टील मिल प्राइवेटाइज हुई, जनरल मुशर्रफ के वक्त हुई, उसको रिवर्स सुप्रीम कोर्ट ने किया। मैं आज उस वक्त भी कहा था जब वो ट्रांजैक्शन जो है सुप्रीम कोर्ट ने रोकी थी कि ये फैसला सही नहीं आया। अगर वो ट्रांजैक्शन उस वक्त हो जाती, चाहे उसमें फ्लॉज थे, तो सब्सिक्वेंट 12 सालों के अंदर वतन अजीज को सैकड़ों अरबों डॉलर का नुकसान, रुपयों का नुकसान न उठाना पड़ता। अगर आज मुलाजमीन को एक अच्छा सेवरेंस पैकेज मिल रहा है, सेफ एग्जिट नहीं कहते उसको सेवरेंस पैकेज कहते हैं। मैं ठीक कह रहा हूं रणजीत कमर साहब? गोल्डन एक्शन, दैट्स ए मोर अप्रोप्रिएट वर्ड। अगर उनको मिल रहा है तो अच्छी बात है। अगर वहां पे लोग जो है सेटिस्फाइड होकर घर जाते हैं, बड़ी अच्छी बात है। हम चाहते हैं कि ये जो जनाजे हैं पब्लिक सेक्टर में ये प्राइवेटाइज हों, ये आगे चलें, गवर्नमेंट को रेवेन्यू दें, गवर्नमेंट के लॉसेस जो हैं उनकी जगह जो है गवर्नमेंट का रेवेन्यू जो है वो आना शुरू हो जाए। इसी तरह हम पीआईई की प्राइवेटाइजेशन के भी खिलाफ नहीं है, या उनकी होटलों की प्राइवेटाइजेशन के भी खिलाफ नहीं है, एयरपोर्ट की जो है आउटसोर्सिंग, उन पे भी हम खिलाफ नहीं है। लेट मी स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ माई ओन पार्टी एंड आई थिंक इवन पीपल्स पार्टी विल एंडोर्स दैट। लेकिन खुदारा आज जिस माहौल में आप इसको प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं, इन अदारोों को, एयरपोर्ट्स को या पीआईए के होटलों को, कल मेरे भाई गुलाम सरवर खान साहब वजीर जो है एविएशन के, उन्होंने कहा कि एविएशन इंडस्ट्री वर्ल्ड वाइड $350 अरब का नुकसान कर चुकी है। एक बहुत बड़ी एयरलाइन हमारे मुल्क में, उनका बहुत ज्यादा ऑपरेशन है, उन्होंने 600 पायलट्स निकाले हैं और 6000 अपने मुलाजमीन टर्मिनेट किए। और साथ एविएशन मिनिस्टर ने कहा कि एविएशन इंडस्ट्री इज अंडर स्ट्रेस, ये लफ्ज इस्तेमाल हो गया। आप इस माहौल में आपने एयरपोर्ट जो है आउटसोर्स करने जा रहे हैं। जरूर करें, वेट करें कि 6 महीने साल के बाद मार्केट रिवाइव हो जाए, आप अच्छी मार्केट में अच्छी कीमत ले सकें, अच्छे बायर्स आए।
اسی طرح ہوٹلوں کو آپ ضرور لیز پہ دیں، کوئی ٹرانزیکشن ان کی کریں. ہم پرائیویٹائزیشن کے، یہ میں ریکارڈ پہ کہنا چاہتا ہوں، خلاف نہیں ہے، لیکن جب ہوٹل ویران ہوئے ہیں، اللہ اکبر اللہ